बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको कब्ज़ के बारे में बताऊंगी कि जिन लोगों को कब्ज़ हो जाती है वो बड़ी परेशानी होती है, उसकी से बहुत ज़्यादा बीमारियां जो लगती हैं। कब्ज़ की बीमारी जो है वो ऐसे मरीज़ों को लोगों को होती है कि जिनका खाना पीना ठीक नहीं होता, बाहर की चीज़ें जो खाते हैं जैसे तली हुई चीज़ें, और हम जैसे शरबे वाली चीज़ें खाएं तो उससे जो कब्ज़ नहीं बनती। अगर हम खुश्क चीज़ें, तली हुई चीज़ें, ब्रोस्ट वगैरह ये चीज़ें अगर हम खाएंगे, नान वगैरह, उससे हमारी जो है ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है मैदा, उससे हमारी कब्ज़ बनती है। और जो लोग वॉक नहीं करते उनकी कब्ज़ हो जाती है, बैठे रहते हैं घंटों घंटों कंप्यूटर के आगे बैठना या पढ़ाई में, या वो लोग जो घर का काम नहीं लेडीज़ करती हैं या मर्द जो है काम नहीं करते बैठे रहती हैं ज़्यादा, उनको कब्ज़ होती है। तो ये पेट की ख़राबी की वजह से भी होती है। नाज़रीन, अगर आपका पेट ठीक रहेगा तो आपको कब्ज़ नहीं होगी। तो आज मैं जो आपको दवाई बताऊंगी वो है पेट ठीक रखेगा आपका और कब्ज़ भी नहीं होने देगा। तो आपने क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है, सबसे पहले मैं आज आपको बताऊंगी कि ज़ीरा। अपने खाने में ज़ीरा से ज़्यादा आपने इस्तेमाल करना है। नाज़रीन, इसका पाउडर बना कर रखें। जो भी आप खाना खाएं उसके अंदर आपने जो है ऊपर से जैसे हम छिड़कते हैं वो आपने ज़्यादा इस्तेमाल करना है ज़ीरा अपने खाने में। और सुबह शाम आपने 1 चम्मच जो है पाउडर बना कर रख लें, साबुत रख लें, आपकी मर्ज़ी है तो आपने 1 चम्मच इस तरह भर के खूब अच्छी तरह भरा हुआ पानी की मदद से सुबह सुबह निहार मुँह आप खाएं। अगर निहार मुँह आपको नहीं अच्छा लग रहा है या आपको कुछ तकलीफ़ दे रहा है या पसंद नहीं करते आप, तो आप खाना खाने के बाद भी एक ज़ीरा जो है पानी के साथ खा सकते हैं। खाना खाने के बाद खाएं, शाम को खाना सोते वक्त 1 चम्मच ज़ीरे का जो है आपने अपने खाने में इस्तेमाल करना है, ताकि इससे जो है आपकी कब्ज़ बहुत जल्दी जो है ख़त्म होगी। और इसके नीम गर्म पानी से अगर आप खाएंगे तो आपको जल्दी फ़ायदा होगा। उसके बाद नाज़रीन, आपने दूसरी चीज़ क्या लेनी है, सेब का सिरका। ये देखें, ये सेब का सिरका है नाज़रीन, अच्छी कंपनी का लें। दत्तू कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है, आप इसका जो है सिरका ले सकते हैं। जैसे ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो है कंपनी बहुत बेस्ट रही है, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। आप ये वाला सिरका जो है हर स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा। तो नाज़रीन, मैं आपको इसका तरीका बताती हूँ कि आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो नाज़रीन, आपने क्या करना है, इसको सिरके को ये देखें डालें। पहले जो है आपने किसी बर्तन में डाल लें ताकि आपके शीशी जो है गिरे नहीं। तो आपने ये जो नाज़रीन आपने 2 चम्मच इस तरह आपने भर लेने हैं। 2 चम्मच इस तरह भर के 1 गिलास पानी, छोटा गिलास ले पानी का, उसके अंदर आपने इस तरह नाज़रीन ऐड कर लेने हैं 2 चम्मच। ये देखिए, ये 2 चम्मच आपने डालने हैं पानी के अंदर डालें और इसको आपने मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। आपने इसको हिला लेना है नाज़रीन। और ये जब ये आपने हिला लिया तो इसको आपने मिक्स करने के बाद आपने पी लेना है। आपने 2 चम्मच इसमें सेब का सिरका डाल के पानी में डालकर जब पिएंगे तो आपकी कब्ज़ जो है बहुत जल्दी जो आपको जो बीमारी है जो आपकी वो हल हो जाएगी, आपका मसला हल हो जाएगा। आपने रोज़ाना जो है सुबह शाम जो इसके 2 चम्मच इसी तरह ताज़े बनाने हैं। वो सेब का सिरका आपने इस तरह पीना है, सुबह शाम आप पिएँ। जितनी भी आपको पुरानी से पुरानी कब्ज़ होगी वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये मेरा आज़माया नुस्खा था। मैंने जिन लोगों को भी ये बताया और मेरे भी बच्चों को जिनको ये तकलीफ़ हुई मैंने उनको दी तो उनको ये बीमारी जाती रही। तो नाज़रीन, खाने की चीज़ें हैं, कोई नुकसान वाली चीज़ नहीं है। आपने जो है ये दवाई ज़रूर मरीज़ को देनी है बनाकर। और ज़ीरे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें। सेब का सिरका 2 चम्मच सुबह शाम दें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ये बीमारी ख़त्म हो जाएगी और आपको बहुत फ़ायदा होगा। इन बातों का आपने बहुत ख्याल रखना जो मैंने आपको बताई, ताकि आपकी जो है ये बीमारी जाती रहे। इससे कब्ज़ जिनको होती है उनको जो बवासीर भी हो जाती है, तो जिन लोगों को बवासीर है वो भी ये चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि उनकी बीमारी ख़त्म हो और उनकी जो कब्ज़ है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। तो नाज़रीन, आप बच्चों को भी दे सकते हैं, इसकी कोई नुकसान की चीज़ नहीं। अगर आपके बच्चे जो हैं छोटे हैं, जैसे उनको भी कब्ज़ हो जाती है, तो उनको आप 1 चम्मच जो है आप पानी में मिलाकर दे सकते हैं। बड़ों को 2 चम्मच, छोटों को आप 1 चम्मच बनाकर
دیں گے تو یہ بیماری جو ہے ختم ہو جائے گی۔ ان کو بھی زیرہ پاؤڈر بنا کر آپ دے سکتے ہیں، ان کے کھانے میں جو بھی وہ چاول جیسے پکاتے ہیں اس میں بھی آپ زیرہ استعمال کریں، چاول ڈال کر جو ہے چاول میں زیرہ ڈال کر چاول بنائیں تاکہ آپ کے جو چاول ہیں وہ ذائقہ بھی اچھا ہو جائے گا اور آپ کو زیرہ بھی جو کھانے میں آ جائے گا، تو اس سے بادی پن بھی چاول کی ختم ہو جائے گی اور آپ کا جو ہے کھانے میں زیرہ جب آئے گا تو اس سے قبض بھی آپ کی ختم ہوئی۔ چاول جو قبض کرتے ہیں تو چاول کا بھی تھوڑا احتیاط کریں، اگر جب بنائیں تو زیرہ ڈال کر بنائیں، چاولوں کا زیرہ زیادہ سے زیادہ چاولوں میں ڈالیں تاکہ آپ کو قبض نہ ہونے دیں۔ تو چاول آپ کھائیں، اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کھائیں آپ، کوئی اس میں وہ نہیں ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو چھوڑ دیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں آپ ان کا شکر ادا کریں اور کھائیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے وہ ساری چیزیں کھائیں، مگر احتیاط کریں اپنے کھانے پینوں میں زیادہ۔ اگر آپ کی طبیعت خراب ہے جیسے تو ان چیزوں کو تھوڑا کم کر دیں، کھائیں ضرور سب چیزیں کھائیں مگر اس طریقے سے جیسے چاول قبض میں بند کر دیتے ہیں کہ چاول نہیں کھانے تو اب اس میں زیرہ ایڈ کریں، چاول کھائیں، آپ کو کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ چاول نہیں کھائیں، آپ اس میں زیرہ ایڈ کر کے کھائیں، آپ کو قبض نہیں ہوگی۔ تو اس طرح سیب کا سرکہ پئیں گے، کھانے کی چیزیں ہیں، سیب کا سرکہ پئیں گے آپ کی قبض ختم ہو جائے گی۔ آپ ہر چیز دنیا کی کھا سکتے ہیں، پراٹھے لوگ بند کر دیتے ہیں، ڈاکٹر کے پراٹھے نہیں کھانے، آپ کو قبض ہے جی، آپ نے چاول نہیں کھانے قبض ہے، یہ چیزیں نہیں کھانی آپ کو قبض ہے، تو اس طرح جو ہے کیلے نہ کھائیں قبض ہے۔ تو دنیا کی ہر فروٹ پھل آپ سب کچھ کھائیں، سبزیاں کھائیں، تو قبض کے مریضوں کو ہر چیز بند کر دی جاتی ہے کہ اس سے قبض بن رہی ہے آپ نہیں کھائیں، تو نہیں ناظرین، آپ نے ان چیزوں کا جو قدرتی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں آپ کے لیے چیزیں تو آپ ان کا استعمال کیجئے گا تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ اور اس کے علاوہ واک کریں، آپ کی واک کرنے سے قبض آٹومیٹک ختم ہو جائے گی۔ صبح کو آپ اٹھیں، ایک گلاس پانی لیں، اس طرح آپ نے ایک گلاس پانی لینا ہے، اس کو نیم گرم پانی پی سکتے ہیں، نیم گرم پی لیں۔ اگر آپ تیز پانی جو ہے وہ پئیں گے تو تیز پانی جیسے آپ چائے پیتے ہیں، اگر آپ وہ ایک کپ پانی پی لیں گے اس سے آپ کی قبض 10 منٹ کے اندر آپ کی قبض ختم ہو جائے گی۔ آپ سیب کا سرکہ پئیں گے اس سے آپ کی قبض ختم ہوگی۔ آپ نے 2 باتوں پہ میرا بہت زیادہ عمل کرنا ہے۔ اگر آپ کو قبض کی شکایت ہے، ان آپ نے باتوں کو صبح پانی گرم پیا کریں، سردی کا موسم آ گیا ہے، اگر آپ ایک گلاس سب سے پہلے اٹھتے ہی گرم پانی پئیں گے تو اس سے جو ہے آپ کی قبض بھی ختم ہو جائے گی، آپ کی بیماریاں جو پیٹ میں بنی ہوئی ہیں وہ بھی ختم ہوں گی، اور آپ کے کھانسی نزلے کی بیماریاں، 1000 کروڑ بیماریاں جو آپ کو دنیا میں آپ سنتے ہیں یہ بیماری وہ بیماری، تو گرم پانی پئیں صبح کو اٹھتے ہی۔ اپنا اس طرح اپنے اپنا ٹریٹمنٹ خود کریں، اپنے گھر کے اندر اپنا علاج خود کریں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ میرا ویڈیو دیکھتے رہیں، اس میں آپ کو نئی آپ کو میں بتاتی رہوں گی باتیں، آپ کی بیماریوں کے بارے میں بتاتی رہوں گی تاکہ آپ کی بیماریاں جڑ سے ختم ہوں۔ آپ کو کوئی ضرورت پیش نہیں آئے گی کہ آپ ادھر ادھر کی چیزیں کھائیں اور آپ دوسری بیماریاں آپ کو لگیں، آپ کے سائیڈ ایفیکٹ ہو جائے۔ تو آپ اگر ان چیزوں کا نیچرل چیزوں کا استعمال کریں گے تو آپ کی بیماری جڑ سے ختم ہوگی اور آپ نے ریلیکس ہو کے اپنی زندگی بسر کریں گے، اپنے گھر کا آپ اچھے طریقے سے کر پائیں گے، اپنے بچوں کو اچھے طریقے سے ٹائم دے پائیں گے اگر آپ میری ان چیزوں کا استعمال کریں گے۔ تو ناظرین، اپنا بہت سارا اپنے خیال رکھنا ہے، میری باتوں پر عمل کرنا ہے۔ آپ یہ چیزیں جو استعمال کریں گے آپ کو بہت بہت فائدہ ہوگا، یہ میری آزمائی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں، میں خود اپنے بچوں کو اپنے مریضوں کو بتائی ہیں، ان کو فائدہ ہوا تو میں آپ کے لیے پیش کر رہی ہوں تاکہ آپ کو بھی یہ چیزیں استعمال کرنے سے فائدہ ہو۔ تو ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کریں، میری ویڈیو کو آپ لائک کرتے ہیں مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، مجھے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کے لیے اور مزید اچھی جو ہے میں ویڈیو پیش کروں آپ کے پاس، آپ کی بیماریوں کے مسئلے جو ہے آپ کو بتاؤں، آپ کے مسئلے حل ہو جائیں میری ویڈیو دیکھنے سے۔ میرے پاس جو بھی نالج ہے میں آپ کے پاس پیش کروں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ آپ جو مریض ہیں وہ اپنی بیماری کا خود علاج کریں گھر میں، مجھے بہت خوشی ہوگی اگر آپ میرا چینل اور میری ویڈیو کو لائک کریں گے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ آپ کی دعائیں مجھے بہت چاہیے، آپ کی دعائیں ہونی چاہیے، میں بھی آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ تو ناظرین، اپنا بہت سارا نے خیال رکھنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ باجی پریم کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔